बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं भी हूं इमरान रियाज खान। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, जिसने हमेशा हक के साथ खड़े होने का कहा और बातिल के खिलाफ आवाज बुलंद करने का कहा। आज के ब्लॉग में सबसे पहले मैं जिक्र करूंगा मेरे बड़े हर दिल अजीज भाई, दोस्त, शफीक, उस्ताद जनाब इमरान रियाज खान साहब की कि कल जिस तरह एक दफा फिर तीसरी दफा उनकी गिरफ्तारी हुई। आज से कबल 2 दफा पहले भी हो चुकी। 2 साल तक नामालूम जगह पे मुंतकिल रहे और जब रिहा किया गया तो वो सही तरह बोल नहीं सकते थे, इंतहाई कमजोर थे। जब मेरी मुलाकात हुई तो यकीनन उस मुलाकात में मैं खुद भी अशबार हो गया था उनकी कंडीशन देखकर। और एक दफा फिर कल जो है वो उनको उनके घर से वो बच्चों के साथ खेल रहे थे तो उनको आके उठा लिया गया। साथ साथ जिक्र करूंगा कि जी पंजाब असम्बली में आज हल्फ बर्दारी हुई है। हल्फ बर्दारी मुझे आज बड़ा ही अजीब माहौल लगा। इससे बड़ा क्लियरली वाज़ेह हो रहा है कि मरीम नवाज शरीफ जो पहली खातून वजीर आला है वो किस माइंड सेटअप के साथ आ रही हैं। इन दोनों खबरों का जिक्र करूंगा ब्लॉग में। पहले गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि हर खबर बर वक्त आपको मिलती रहे। इमरान रियाज खान साहब की बात करूंगा कि जी इमरान रियाज खान को एक दफा फिर जो है वो उनके घर से गुज़िश्ता रात जो है वो एंटी करप्शन का स्क्वाड आया था, उन्होंने उठा लिया। आज से हफ्ता पहले एफआईए की जानिब से उन्हें एक नोटिस आया था। वो उन्होंने अपना एक व्लॉग किया था जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का जो फैसला या जो उनकी कलमात थे कादियानियत के बारे में, उस पे इमरान रियाज खान ने व्लॉग किया। उसके बाद उनको एफआईए का नोटिस आया और अब जो है वो एंटी करप्शन का नोटिस आ गया है। आखिरकार इस एंटी करप्शन नोटिस की कहानी क्या है? उनको उन पे कोई भी किसी किस्म का करप्शन चार्ज नहीं है। बज़ात खुद मैं उनको एक जानता हूँ, बड़े बेबाक जुर्रतमंद सहाफ़ी, ना बिकने वाले सहाफ़ी हैं वो। लिफाफा सहाफ़ी नहीं है वो, वाकई जर्नलिस्ट हैं। उनको कल रात ही उनके घर से वो खेल रहे थे बच्चों के साथ। 3 से 4 गाड़ियां आई हैं, मुसल्लह अफराद थे, नकाब पहने हुए थे और इमरान रियाज खान के चेहरे को ढांप के जो है वो ले गए। इमरान खान की जो अहलिया है उन्होंने ये पूछा कि आखिरकार इनका कसूर क्या है, कहाँ लेके जा रहे। तो इमरान रियाज का यही कहना था कि ये अपने लोग हैं, अब फिक्र ना करें, बेहतर हो जाएगा। आज जब इमरान रियाज को अदालत में पेश किया गया तो उन्होंने वो हथकड़ियां जो है वो हवा में लहराते हुए कहा कि ये मरियम बीबी को मेरी तरफ से पहली सलामी है। क्योंकि इमरान रियाज ने बिल्कुल पिछले दिनों वाज़ेह तौर पर जो व्लॉग्स में अपने हकीकत बयान की थी कि इक़्तिदार को किस तरह छीना गया, अवामी मैंडेट पे कैसे डाका डला, कैसे धांधली हुई, मियाँ साहब ने करप्शन का कौन सा बाजार गर्म किया था और अपने जो सीटें आप लोग हारे हुए थे, वोटिंग में हारे हुए थे, उसकी मुकम्मल धांधली। तो जाहिर बात है मरीम साहिबा ने इंतकामी कार्रवाई करनी थी और जो मरीम साहिबा के पालतू लोग हैं जिन्हें पाला हुआ है उन्होंने, ऑब्वियसली उन्होंने आज कल रात इमरान रियाज को गिरफ्तार किया और मरीम साहब को सलामी कीजिए। आपके वजीर आला बनने से पहले ही आपके जो भी दुश्मन है, जो भी आपके खिलाफ या आपकी पार्टी के खिलाफ आवाज बुलंद करेंगे, उनके साथ यही होगा। तो बिल्कुल अभी से वाज़ेह नजर आता है कि जी इमरान रियाज खान को एक दफा फिर गिरफ्तार कर लिए है। आने वाला वक्त जर्नलिस्ट के लिए बहुत मुश्किल है। अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अगेंस्ट बोलेंगे तो यकीनन पंजाब में जो बिलो रानी वजीर आला पंजाब बन गई है तो बिलो रानी ने डांग फेरनी है और ऐसी डांग फेरनी है कि उसको तो वही साफी चाहिए जो उसकी खुशनूदी करें, उसकी पार्टी की खुशनूदी करें, उसकी तारीफ करें, उसकी कीमती लिबास की तारीफ करें, उसके हर बयान पे ब्रेकिंग न्यूज़ बनाए। यहाँ तक भी कुछ ऐसे भी इदारे हैं जिन्होंने वजीर आजम नवाज शरीफ बनने से पहले ही पूरी पूरी खबर छाप दी थी जी 2 रोज पहले वजीर आजम नवाज शरीफ। तो ये सहाफती जो अमल है ये बड़ा ही एक जो है पाक पेशा है, एक पैगाम पहुंचाने वाला। हमारे पाक नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार को भी वही पैगाम की थ्रू जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके आते थे। तो एक जर्नलिस्ट है वो भी पैगाम रसानी करता है, अपने सोर्स से खबर लेके आवाम तक को जो पहुंचाता है। ये भी एक पैगाम रसानी है, एक हमारी अमानत होती है अल्फाज की जो हमने कौम को हकीकत में डिलीवर करनी होती है। इमरान रियाज खान ने जी आज अदालत में जब उनको गिरफ्तार करके अदालत में एंटी करप्शन की पेश किया गया, उनका ये कहना था कि आपने मेरे वालिद का जो नाम इसमें डाला हुआ है इस केस में ये बिल्कुल गलत है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे वालिद का नाम हटा दे। इमरान रियाज खान ने ये नहीं कहा जी किस जुर्म में या मुझे क्यों उठाया, मुझे कितनी सजा होगी, मुझे जेल हो जाएगी, मेरे पे मुसीबतें। उन्होंने जज को बड़े वाज़ेह अल्फाज में मुकालमा किया
کہ یہ ساری چیزیں، یہ ساری حقیقتیں میں جانتا ہوں، میں ان چیزوں کو فیس کر چکا ہوں، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ میرے والد کا نام اس کیس میں جو ہے وہ ہٹا دیا جائے۔ والد جو عمران ریاض کے انتہائی شفیق ایک شخصیت ہے، 5 وقت نمازی ہیں، اور بہت ہی شفیق اور ایک اچھے انسان ہیں، تو ان کا تو اس کیس میں جو نام ہے وہ تو بنتا ہی نہیں، لیکن پھر بھی آپ کو پتہ ہے کہ کیس بنانے والوں نے تو رگڑ دیا۔ خیر، عمران ریاض کو اپنی فکر بالکل بھی نہیں ہے۔ عمران ریاض نے کہا مجھے مار دے میں مر جاؤں گا، لیکن سچ بولوں گا، سچ بولنا نہیں چھوڑوں گا، جھوٹ کا پرکار نہیں کروں گا، جو حقیقت ہے وہی بتاؤں گا۔ تو حقیقت کی سزا، سچ بولنے کی سزا واقعی ہی ملتی ہے، جیسے عمران ریاض خان کو ملی، اعزاز سید کو ملی، متی اللہ جان کو ملی، 2012 میں مجھے ایک دفعہ سزا مل چکی ہے سچ بولنے کی۔ تو یہ چیزیں صحافت کا، میں تو کہتا ہوں صحافی کا زیور ہے کہ اگر آپ حقیقت میں ریئل جرنلسٹ ہیں، آپ واقعی ہی جو خبر ہے وہ صحیح طرح ڈیلیور کرتے ہیں، تو واقعی آپ کے لیے مسائل اور مشکلات ہوتی ہیں۔ جیسے کہ میں نے اپنے دیگر پیارے اچھے جرنلسٹ جو دوست ہیں، ساتھی ہیں، اعزاز سید، متی اللہ جان، اس کے علاوہ سبوت سید ہو گئے، اظہر بن کریم ہو گئے، بابر ملک ہو گئے، جتنے بھی سینئر صحافی دوست ہیں بڑے اچھے، ان کے ساتھ بھی یہ واقعات ہوئے، ان کو بھی اٹھایا گیا، ان کو بھی خبر دینے کی جرم میں جو ہے وہ کافی مصیبتیں جھیلنی پڑی۔ تو میری یہی رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک اور قوم کی حفاظت کرے، اور ہم میرے جتنے بھی صحافی بھائی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت کرے، اور ان کو عمران ریاض کی طرح ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسرا حصہ جی، آج پنجاب میں پنجاب اسمبلی جو مشہور ہے مچھلی منڈی کے لیے، آج مچھلی منڈی لگی تھی جی۔ 201 اراکین نے پنجاب اسمبلی کے حلف اٹھایا، وہ ان میں سے کچھ بے شرم اراکین وہ بھی تھے کہ جنہوں نے حلف دیا تھا کہ ہم عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، آج وہ بھی اسمبلی میں تھے۔ آج کی سب سے مین کارروائی کی بات، حلف تو ہو گیا، مریم بی بی وزیر اعلیٰ کا بھی حلف 1-2 دن بعد لے لیں گی، حلف ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، لیکن سب سے انٹرسٹنگ بات کہ مریم بی بی نے آج پنجاب اسمبلی میں یہ واضح بتا دیا کہ وہ کس مائنڈ سیٹ سے آ رہی ہیں۔ محمد نواز شریف صاحب کی تصاویر جو ہیں ان کا ہر اراکین مریم بی بی خود لے کے اسمبلی میں اٹھا رہی ہے، تو اس کا مقصد ہے کل پی ٹی آئی جو اپوزیشن میں بیٹھے گی وہ عمران خان کی تصویر لے آئے۔ آپ یہ چاہ رہی ہیں کہ طول ہو، بحث ہو، آگ لگے، سکون نہیں چاہتی، امن نہیں چاہتی۔ آپ خدارا آپ جس مائنڈ سیٹ سے آئے ہیں اس مائنڈ سیٹ میں صرف یہ رکھیں کہ عوام کی بھلائی کیسے کرنی ہے۔ آپ یہ مت سوچیں جی اس سے بدلہ کیسے لینا ہے، اس سے بدلہ کیسے لینا ہے۔ پی ٹی آئی کے تمام کارکنان کو آپ نے اریسٹ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، ایک ایک کر کے آپ لوگ چھوڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ وہ بیچاری ڈاکٹر یاسمین راشد کینسر کی پیشنٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ میاں صاحب اس کے ڈر سے، میاں صاحب اس حلقے سے ہار کے میاں صاحب ڈر گئے، انہوں نے جی رزلٹ چینج کرا دیے، اس بیچاری بوڑھی عورت کو اپنے جیل میں بٹھایا ہوا ہے۔ تو اگر آپ میں اتنی ہمت ہے، اگر آپ کو ایک پاور دے دی گئی وزیر اعلیٰ پنجاب کی، اگر آپ کے پاس آئی گئی ہے، تو مہربانی فرما کے صحافیوں پہ اور یہ غنڈہ گردی جو ہے کہیں اور دکھائیں۔ میں آپ کو بڑے واضح الفاظ میں کہہ دیتا ہوں کہ جی یہ غنڈہ گردی نہیں چلے گی، آپ کی جو غنڈہ گردی ہے اس پہ ہرگز آپ بھول جائیں کہ وہ وقت گیا کہ جب میاں صاحب نے کہا کہ جن نکلا تو سب نے کہا جن نکلا۔ تو یہ آپ کی اپنی جماعت کے جو لوگ ہیں کہ وہ رات کو دن اور دن کو رات اگر میاں صاحب کہہ دیں وہ کرتے ہیں، یہ ہم لوگ نہیں کر سکتے۔ عوام جو باشعور ہوگی، اور خاص طور پہ ہم جرنلسٹ جتنے بھی ہیں، ہم آپ لوگوں سے نہیں ڈرتے بھائی، جو رات قبر میں ہے وہ قبر میں، اس پہ ہمارا مکمل یقین ہے۔ تو میری آپ سے یہی گزارش ہے مریم صاحبہ کہ آپ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکی ہیں تو خدارا عوام کی خدمت کیجئے، عوام کی بھلائی کے لیے کام کیجئے، تاکہ عوام آپ کو نیکسٹ ٹائم بھی منتخب کرے اور آپ کے گیت گائے۔ واقعی اصل اقتدار تب ہوگا کہ اگر آپ عوام کی مشکلات کو آسان کریں گے، عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، روزگار کا ذریعہ نکالیں گے، مہنگائی پہ کنٹرول کریں گے، کرپشن پہ کنٹرول کریں گے۔ البتہ کرپشن پہ تو آپ کنٹرول کیا کریں گے، آپ لوگ خود کرپشن اتنی کرتے ہیں، لیکن عوام کو عوامی جو فیسلٹیز ہیں وہ ضرور پرووائڈ کرنی چاہیے۔ اور آپ اس دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب، پہلی خاتون وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ نامینیٹ ہو رہی ہیں۔ آپ کو میری طرف سے نیک تمنائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب اور سرخرو کرے، اور آپ کو جو ہے وہ اچھے کام کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ آج کے ولاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید آنے والے ولاگ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔